अस्सलाम वालेकुम क्लास वन। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक हैं और खुश हैं। आज की वीडियो में जो हमारी दूसरी लेसन वीडियो है यानी लेसन नंबर 2 है, इसमें आज हम करने जा रहे हैं हरूफ तरजीह की आधी अशकाल। हरूफ तरजीह हम पहले कर चुके हैं। आज की लेसन का टॉपिक है, जो उन्वान है, वो है हरूफ तरजीह की आधी अशकाल। तो अपनी नर्दबान उर्दू खोल लें। सफ़ा नंबर है आपका 4। सफ़ा नंबर 4। सफ़ा नंबर 4 पर हरूफ तरजीह की आधी अशकाल लिखी हुई हैं। हर हरूफ की शक्ल आधी नहीं होती, ठीक है। कुछ हरूफ जो है वो आधी अशकाल में होते हैं। जब हम उनको मुरक्कब हरूफ बनाते हैं, किसी दूसरे अल्फाज के साथ मिला के बनाते हैं, तो वो आधी शक्ल में एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं, ठीक है। जैसे अलिफ है, उसकी कोई आधी शक्ल नहीं है, लेकिन बे की आधी शक्ल है और वो इस तरह से लिखी जाती है। फिर पे, ते, टे, से, जीम, चे, हे, खे। अब आधी शक्ल क्या है? बिल्कुल शुरू के जो हिस्से हैं ना हरूफ तरजीह के, उनको हम कह रहे हैं कि ये उनकी आधी अशकाल है। उसके बाद आ जाता है सीन, शीन, स्वाद, ज़्वाद, आइन, गाइन, फे, काफ, काफ, काफ। अब काफ, डंडे वाला काफ दो तरीके से मिलता है। जब हम कुल लिखते हैं लाम के साथ तो वो इस तरह से मिलता है, अगर बाकी जगहों पे वो कुछ इस तरह से मिलता है। फिर गाफ, गाफ की भी दो आधी अशकाल हैं, लाम, मीम, नून, हे और ये है हरूफ तरजीह की आधी अशकाल। इस तरह से ये बाकी हरूफ के साथ मिलके, बाकी हरूफ तरजीह के साथ मिलके मुकम्मल अल्फाज बनाते हैं। इसके अलावा तोएं, ज़ोएं, हे और हे की ये वाली दो शक्लें भी, ये भी चार हरूफ हैं जो छोटी अशकाल की तरह जोड़ तोड़ में इस्तेमाल होते हैं। इनकी छोटी अशकाल कोई नहीं है, लेकिन हरूफ तरजीह में तोड़ जोड़ में ये वाले इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। अब हम देख लेते हैं छोटी अशकाल के हरूफ कौन कौन से हैं। ऊपर हमने पढ़ लिए हैं आधी अशकाल में जो हरूफ तरजीह है। अब हमें क्लियरली पता चल जाएगा, साफ बिल्कुल पता लग जाएगा कि कौन से हरूफ हैं जो आधी अशकाल में हैं और कौन से नहीं हैं। अलिफ की कोई आधी शक्ल नहीं है, ठीक है। बे की है, पे की है, ते की है, टे, से, जीम, चे, हे, खे। दाल की कोई आधी शक्ल नहीं है, डाल, जाल, रे, डे, जे। यहाँ तक इनकी कोई आधी अशकाल नहीं है, ठीक है। उसके बाद सीन की आधी शक्ल है, शीन की भी है, स्वाद की भी है, ज़्वाद की भी है, तोएं और ज़ोएं उसी तरह हम तोड़ जोड़ में इस्तेमाल कर लेते हैं। आइन, गाइन, फे, काफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून। फिर वाव की कोई आधी शक्ल नहीं है, हे की है, हमज़ा की कोई नहीं है और ये की, ये इस्तेमाल करते हैं हम छोटी शक्ल, ठीक है। ये होगी आधी अशकाल हरूफ तरजीह की, जिनकी हैं और जिनकी नहीं है। सफ़ा नंबर 4 को आप लोगों ने बार बार अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, ताकि आप लोगों को याद हो जाए, याद रहे भी और याद हो भी जाए कि कौन कौन से हरूफ तरजीह हैं जिनकी आधी अशकाल हैं। अब हम आ जाते हैं सफ़ा नंबर 5 पे। ये हम करेंगे आज जमात के काम के तौर पे। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं डेट आज की छोटी सी लिख के। आज है 15 और 4 और यहाँ पे आप लोग लिख लें जमात का काम। इस साइड पे इस तरह से डेट लिख लें और यहाँ पे आप लोग जमात का काम लिख लें। हरूफ की आधी अशकाल, दिए गए हरूफ की आधी छोटी अशकाल लिखिए। सवाल है आपका, जो हरूफ दिए हुए हैं उनकी आधी या छोटी अशकाल आप लोगों ने लिखनी है। तो बे की आधी शक्ल हम अभी देख के आए हैं किस तरह से होती है, बे। उसके बाद है पे, ते, टे, से, जीम, चे, हे, खे, सीन, शीन, स्वाद, ज़्वाद, आइन, गाइन, फे, काफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून और ये आ गया छोटी है। इस तरह से आप लोगों ने ये सामने सामने जो दी हुई है वहाँ पे आधी अशकाल के हरूफ लिख लेने हैं, जो जो दिए हुए हैं उनके अकॉर्डिंग, ठीक है। उसके बाद है आपका दूसरा सवाल, आधी अशकाल वाले हरूफ के गिर्द दायरा बनाएं। अब ये दिए हुए हैं, इनमें कुछ पूरी अशकाल वाले हैं, कुछ आधी अशकाल वाले हैं। इनमें आपने जो आधी अशकाल वाले हरूफ हैं उनके गिर्द दायरा बनाना है।
ٹھیک ہے، دیکھ لیتے ہیں الف آدھی شکل ہے، نہیں الف تو آدھی شکل نہیں ہے، الف تو پوری اشکال میں ہے. بے کے گرد دائرہ بنا لیتے ہیں. پے تے ٹے سے، اس طرح سے کرتے ہوئے آپ اس پورے کو کمپلیٹ کر لیں گے. ٹھیک ہے، یہ آپ کا گھر کا کام ہوگا. یہ سوال نمبر 2 آدھی اشکال والے حروف کے گرد دائرہ بنائیں، یہ آپ کا گھر کے کام میں شامل ہوگا. سوال نمبر 2 کے ساتھ ساتھ صفحہ نمبر 5 کے سوال نمبر 2 کے ساتھ ساتھ آپ لوگ نیٹ نوٹ بک پہ جو کام کریں گے، گھر کا کام کریں گے، وہ ہوگا حروف تہجی کی آدھی اشکال. ٹھیک ہے، جو آدھی اشکال ہیں وہ آپ لوگ اپنی نوٹ بک پہ لکھیں گے، نیٹ نوٹ بکس پہ. پہلے آپ لوگ اس سائڈ پہ تاریخ لکھیں گے، اس سائڈ پہ آپ لوگ جماعت کا کام لکھیں گے، 2 لائنیں چھوڑیں گے اور حروف تہجی کی آدھی اشکال عنوان کے ساتھ لکھیں گے. ٹھیک ہے، عنوان لکھنے کے بعد سامنے یہ آئے گا، اس کے بعد پھر آپ لوگ 2 لائنیں چھوڑیں گے اور یہ آدھی اشکال جو ہیں صرف یہ والی جو آدھی اشکال یہاں پہ لکھی ہوئے ہیں ان کو لکھ دیں گے. ایک لائن پہ کوشش کیجیے گا 4 یا 5 ہوں، اس کے بعد آپ لوگ نیکسٹ لائن پہ ایک لائن چھوڑنے کے بعد اگلی لائن پہ لکھیں گے. ٹھیک ہے، یہ آپ کا ہو گیا گھر کا کام، یہ والا اور یہ والا. یہ آپ لوگ بک پہ کریں گے اور یہ آپ لوگ نیٹ نوٹ بک پہ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ آج سے ہم کچھ ریڈنگ بھی شروع کر لیتے ہیں اردو کی. ٹھیک ہے، تاکہ آپ لوگوں کی ریڈنگ کی پریکٹس بھی ساتھ ساتھ جاری رہے جب تک آپ لوگوں کی بک نہیں آ جاتی. تو آج ہم شروع کر لیتے ہیں حمد. ٹھیک ہے، حمد کیا ہوتی ہے؟ جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے. نظم ہوتی ہے جس طرح سے، اسی طرح سے حمد ہوتی ہے، اور حمد میں کیا کرتے ہیں؟ ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف کو بیان کرتے ہیں. شروع کرتے ہیں. جس نے بنائی دنیا، جس نے بسائی دنیا، جس نے بنائی دنیا، جس نے بسائی دنیا. اگلا شعر ہے. گلشن کھلائے جس نے، دریا بہائے جس نے. میں دوبارہ سے رپیٹ کر دیتی ہوں. جس نے بنائی دنیا، جس نے بسائی دنیا، گلشن کھلائے جس نے، دریا بہائے جس نے. یہ 2 اشعار جو ہیں آپ لوگوں نے ان کی ریڈنگ پریکٹس کرنی ہے. یہاں پہ میں اسٹل کر رہی ہوں، آپ لوگ یہاں سے اسکرین شاٹ لے لیں. ٹھیک ہے، اور اس کو اپنے پاس سیو کر کے رکھ لیں. اس کی آپ لوگوں نے ریڈنگ پریکٹس کرنی ہے. باقی کی نظم اگلے ویک میں، اگلی کلاس میں کور کرنے کے بعد جو آن لائن کلاس ہوگی آپ کی وینسڈے کو، نیکسٹ ویک وینسڈے کو، تب میں آپ سے سنوں گی. تو آپ کا گھر کا کام جو مکمل ہے وہ یہ ہے. صفحہ نمبر 5 سوال نمبر 2 نردبان اردو پہ جو ہے وہ آپ کتاب پہ کریں گے. ٹھیک ہے، آدھی اشکال آپ کاپی پر کریں گے، وہ آپ لوگ نوٹ بک پہ لکھیں گے. اپنی نیٹ نوٹ بک پہ مارجن لائن ڈرا کر کے پراپر ڈیٹ جس طرح سے میں نے بتایا تھا. اور اس کے بعد ہم کے 2 اشعار جو میں نے ابھی آپ لوگوں کو پہلے بتائے ہیں، ٹھیک ہے، اور پڑھ کے بھی بتائے ہیں، وہ 2 اشعار جو ہیں ان کی آپ پڑھائی کریں گے. ٹھیک ہے، تو یہ تھا آپ کا آج کی ویڈیو. کوئی بھی چیز سمجھ میں نہیں آئے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.